रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से आज हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 102 और 103 को देखेंगे। पारा नंबर 4 सूरह अल इमरान। सबसे पहले हम लफ्ज़ी व बामुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, अत्तकू तुम डर जाओ अल्लाह ताला से, हक का हक है तुकात ही इससे डरने का, वला तमूतुन्ना और तुम्हें हरगिज़ मौत ना आए, इल्ला मगर वान तुम इस हाल में कि तुम मुसलमान हो, वातसिमू और मजबूती से थाम लो, बिहब्ल रस्सी को, अल्लाह ही अल्लाह ताला की, जमिया सब मिलकर, वला और ना तफर्रकू तुम जुदा जुदा हो जाओ, वज़कुरू और याद करो नेमत को, अल्लाह ही अल्लाह ताला की, अलैकुम अपने ऊपर, इस कुंतुम जब थे तुम आदा दुश्मन, फ़अल्लफ़ा तो इसने उल्फत डाल दी, बैना कुलूबिकुम तुम्हारे दिलों के दरमियान, फ़अस्बह तुम तो बन गए तुम बिनेमती ही साथ उसकी नेमत के, इख़वाना भाई भाई, वकुन तुम और थे तुम अला शफ़ा किनारे पर, हुफ्रा एक गड्ढे के, गड्ढा कौन सा, मिनन्नार आग के गड्ढे के, फ़अनक़ज़कुम तो इसने बचा लिया तुम्हें, मिन्हा इससे, कज़ालिका इसी तरह, युबय्यिनु खोल कर बयान करता है अल्लाह ताला, लाकुम तुम्हारे लिए, आयाती ही निशानियाँ अपनी, लअल्लकुम ताकि तुम तहतदून हदायत पा जाओ। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह ताला से डर जाओ जैसा कि इससे डरने का हक़ है, और तुम्हें हरगिज़ मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान हो। सब मिलकर अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थाम लो और जुदा जुदा ना हो जाओ, और अपने ऊपर अल्लाह ताला की नेमत को याद करो कि जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे तो अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों के दरमियान उल्फत डाल दी, तो तुम इसकी नेमत से भाई भाई बन गए, और तुम आग के गड्ढे के किनारे पर थे तो इसने तुम्हें इससे बचा लिया। इसी तरह अल्लाह ताला अपनी निशानियाँ तुम्हारे लिए खोल खोल कर बयान करता है ताकि तुम हदायत पा जाओ। अल्लाह की रहमत से अब हम आयत नंबर 102 को देखते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह ताला से डर जाओ। यहाँ पे ईमान वालों से अल्लाह ताला से डरने का मुतालबा क्यों किया गया है, तो इसका जवाब ये है कि अल्लाह ताला से डरने का मुतालबा इसलिए किया गया है ताकि वो इसके अहकामात और इस्लाम के आयद करदा फ़राइज़ को पूरे तौर पर बजा लाएँ, और जिससे इसने रोका है इससे रुक जाएँ। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि यानी अल्लाह की अताअत करो, नाफरमानी से बच जाओ, इसे याद रखो, किसी हाल में ना भूलो, इसकी नेमतों का शुक्र बजा लाओ और नाशुक्री ना करो। फिर फरमाया इस्लाम पर ही मरो। अच्छा, अब यहाँ पे जैसे क्या है, अल्लाह से डरने का हक़ है, यहाँ पे अल्लाह से डरने का क्या मतलब है, अल्लाह से डर जाओ जैसा इससे डरने का हक़ है। यहाँ अल्लाह का डर ये नहीं है कि तर्के दुनिया कर लो, दुनिया के काम छोड़ दो, शादी नौकरी बच्चे सब छोड़ दो, नहीं, ऐसी बात नहीं है। दुनिया में रहते हुए अल्लाह का हुक्म मान कर ज़िंदगी गुजारना अल्लाह से डरने का हक़ है। तकवा क्या है, अल्लाह का डर, यानी जिस काम का हुक्म अल्लाह ताला दे इसको अंजाम दिया जाए, और जिस काम से मना करे इससे बाज आ जाए, हक्का तुकाती ही जैसा कि इससे डरने का हक़ है। यानी कि इसका मतलब है कि किसी मुसलमान पर कभी भी ऐसा वक्त नहीं आना चाहिए कि जब वो अल्लाह के खौफ से गाफिल हो जाए, क्योंकि मौत के वक्त का तो किसी को भी इल्म नहीं, और अल्लाह से डरने का ऐसा ही हक़ है कि जिन जिन अवामिर का इसने हुक्म दिया है वो कर लो, और जिन नवाही से रोकने का कहा है उसे ठीक ठीक और बर वक्त बजा लियो, उसकी अल्लाह की अताअत की जाए, ज़िक्र किया जाए, भुलाया ना जाए, शुक्रगुजारी की जाए, नाफरमानी ना की जाए, ये डरने का हक़ है। यानी हर जगह अल्लाह का तकवा हो, अल्लाह ताला का डर हो।
اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حق ادا کرنے کے لیے اس کے احکامات کو پورے طور پر بجا لانا ضروری ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ پریشان ہو گئے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی، سورۃ تغابن کی آیت نمبر 16، فاتقوا اللہ ما استطعتم، سو تم جتنی استطاعت رکھتے ہو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، یعنی اللہ سے اس طرح ڈرو جس طرح اپنی طاقت کے مطابق ڈرنے کا حق ہے۔ وَلَا تَمُوتُنَّ، اور تمہیں ہرگز موت نہ آئے، وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، یعنی اپنی صحت کے زمانے میں اسلام کی حفاظت کرو، نہ خود بدلو، نہ اپنے دین میں تبدیلی لاؤ، اور اپنی موت تک اللہ تعالیٰ کے دین پر ثابت قدمی اختیار کرو، اور تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو۔ خالص مسلمان بن جانے کے لیے کیا کام کرنے کی ضرورت ہے؟ تو پیاری بہنوں، خالص مسلمان بن جانے کے لیے مکمل اطاعت کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب کے مطابق ہر کام کرنے کا فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی ضرورت ہے۔ ایمان والے ارادہ کر لیں کہ ہر لمحے میں نے مسلمان بن کے رہنا ہے، اس لیے کہ موت کا آنا ہم سے چھپایا گیا ہے، وہ کسی وقت بھی آ سکتی ہے، اور یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ مرتے وقت کلمہ نصیب ہو، اس کے لیے کلمے کا ورد کرتے رہنا چاہیے۔ اب آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ کی خواہش ہے کہ مرتے وقت کلمہ نصیب ہو، لیکن کلمہ آپ کو بولتی ہی نہیں، تو پھر کیسے نصیب ہوگا؟ اس سے چلتے پھرتے کلمے کا بھی ورد کیا کریں، پورا ناصل لا الہ الا اللہ اتنا بھی آپ پڑھیں گی تو آپ کی زبان اس کلمے کی انشاءاللہ عادی رہے گی۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، اللہ تعالیٰ، جب کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے۔ اس آیت میں کس کی دشمنی کا ذکر ہے؟ جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا کہ آیت نمبر 100 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، اے ایمان والو، اگر تم اہل کتاب کی ایک جماعت کا کہنا مان لو تو وہ تمہیں تمہارے ایمان لانے کے بعد کفر میں لٹا دیں گے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتایا تھا، شان نزول بتایا تھا کہ اوس و خزرج کے دو قبائل کے کچھ لوگ آپس میں بیٹھ کے دوستی اور پرانے دوستی کی باتیں کر رہے، تو سلوک اتفاق سے بیٹھے ہوئے، تو جب یہودی وہاں سے گزرے تو انہوں نے لڑائی ڈلوانے کی کوشش کی، اور وہ واقعی غصے میں آ گئے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ کے سمجھانے پر باز آ گئے۔ تو یہاں پہ ذکر اسی بات کا ہے کہ اوس و خزرج کے ماضی کی طرف اشارہ ہے کہ ان کے درمیان میں کیسی دشمنی تھی، لیکن اسلام کو قبول کرنے کے بعد انہوں نے اللہ کے لیے سب دشمنیاں ختم کر کے آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت پیدا کر دی۔ یہاں پہ آپ دیکھیں، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ اللہ کی رسی کیا ہے؟ اللہ کا قرآن جو آسمان سے لٹکا ہوا ہے، اس کو پکڑو گے، پکڑ کے رکھو گے تو سیدھے راستے پر رہو گے۔ اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت پیدا کر دی۔ یہاں خاص طور پر حکم دیا جا رہا ہے کہ آپس میں جڑے رہو، جیسے انگلیاں آپس میں انگلیاں جڑی رہتی ہیں، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کر کے بھی بتایا۔ قرآن اللہ تعالیٰ کی مضبوط رسی ہے، یہ ظاہری نور ہے، سراسر شفا دینے والا ہے اور نفع بخش ہے۔ اس پر عمل کرنے والے کے لیے یہ بچاؤ ہے، جو بھی اس پر عمل کرے گا اس کا دنیا میں بھی بچاؤ ہوگا اور آخر میں بھی اس کا انجام اچھا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ حضرت عبداللہ فرماتے ہیں، ان راستوں پر شیاطین چل پھر رہے ہیں، تم اللہ کے راستے پر آ جاؤ، اللہ کی رسی کو مضبوط تھام لو، وہ رسی قرآن کریم ہے۔ اختلاف نہ کرو، پھوٹ نہ ڈالو، لڑائی جھگڑے نہ کرو، فساد نہ ڈالو، جدائی نہ کرو، علیحدگی سے بچ جاؤ۔ اس کے بارے میں مزید ہم اگلی آڈیو میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔